मेरी सहेली नसीमा ने आकर बताया, हीना बहन, तुम्हारे शौहर का परफ्यूम तो कमाल का है। मेरी नंद ने खरीदा था। 2 दिन बाद ही वो हामला हो गई। मैं हैरान रह गई। जब मैंने ये रात जाना तो वो मोहल्ले की एक औरत को अपना परफ्यूम दे रहा था और कमरे में उसको बेहोश करके उसके साथ जो किया देखकर मेरे तो होश उड़ गए। मेरा नाम हीना है। मेरी शादी को 5 साल हो चुके हैं। मेरा शौहर सलीम एक गरीब मगर मेहनती इंसान है। वो रोज़ सुबह साइकिल पर परफ्यूम, ज्वेलरी, पाउडर, लिपस्टिक वगैरह की फेरी लगाने निकलता है। लोग उसे फेरी वाला कहते हैं। मैं इसकी सादगी पर फख्र करती थी क्योंकि वो कभी चोरी या धोखा नहीं करता था। कम इज़ कम मैं यही समझती थी। हम एक छोटे से किराए के मकान में रहते थे। जिंदगी मुश्किल ज़रूर थी मगर गुजर रही थी। सलीम हर शाम थका हारा आता मगर चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट होती। जब कभी मैं पूछती, सलीम तुम इतने खुश क्यों हो, वो हंसता और कहता, बस अल्लाह का शुक्र है आज भी काम अच्छा हुआ। मैं भी मुतमिन थी मगर आहिस्ता आहिस्ता मैंने मोहल्ले में एक अजीब बात नोट की। सलीम जिस घर में परफ्यूम बेचने जाता वहाँ की औरतें कुछ ही दिनों बाद हामला हो जाती। शुरू में मैंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया, सोचा इत्तेफाक होगा। मगर जब ये बात बार बार होने लगी तो दिल में खटक पैदा हुई। एक दिन मेरी सहेली नसीमा ने आकर कहा, हीना बहन, तुम्हारे शौहर का परफ्यूम तो कमाल का है। मेरी नंद ने खरीदा था। 2 दिन बाद ही खुशखबरी आ गई। मैं हैरान रह गई। दिल में अजीब सा वसवसा जागा, क्या वाकई इस परफ्यूम में कुछ ऐसा है? अगले दिन मैंने सलीम से पूछा, ये कैसा परफ्यूम है जो औरतों को जल्दी खुशखबरी दे देता है? सलीम ने फौरन हंस कर कहा, अरे पागल, लोगों की बातों में ना आओ, ये सब इत्तेफाक है। मैं चुप हो गई मगर दिल का शक खत्म ना हुआ। एक दिन सलीम फेरी से वापस आया तो मैंने देखा इसके कपड़ों से एक अलग सी खुशबू आ रही थी। ऐसी खुशबू जो दिल को अजीब तरह से बेचैन कर रही थी। मैंने कहा, ये कैसी खुशबू है? उसने कहा, ये नया परफ्यूम है, औरतों के लिए बनाया है, बहुत महंगा है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, थोड़ा सा मुझे भी लगा दो ना, देखती हूँ कैसा है। सलीम ने कहा, नहीं, तुम पर ये सूट नहीं करेगा। इसका लहजा कुछ ऐसा था जैसे वो किसी राज को छुपा रहा हो। अगले दिन जब वो बाजार गया तो मैंने चुपके से इसकी अलमारी खोली। वहाँ एक छोटी शीशी रखी थी, हल्के नीले रंग की। ढक्कन खोला तो अजीब सी खुशबू उठी, ऐसी खुशबू जैसे दिमाग पर चढ़ जाए। मैंने अनजाने में थोड़ा सा अपनी कलाई पर लगा लिया। फिर जैसे मेरे होश ही उड़ गए। दिल तेज धड़कने लगा, आंखों के सामने धुंध छा गई। मुझे लगा जैसे मैं खुद पर काबू खो रही हूँ। मैं फौरन वजू करने चली। जैसे ही ठंडा पानी चेहरे पर पड़ा कुछ होश आया। मैं कांपती हुई बैठ गई। दिल में एक ही ख्याल बार बार गूंज रहा था, आखिर ये परफ्यूम में क्या है? शाम को सलीम आया तो मैंने कुछ ना कहा। मैंने फैसला किया कि अब मैं सच जान कर रहूंगी। अगली रात जब वो सो गया तो मैंने चुपके से देखा, वो ख्वाब में कुछ बड़बड़ा रहा था। यही खुशबू है जो सबको झुका देती है, यही राज है मेरे रिस्क का। मेरी आंखों में आंसू भर आए। मैंने अल्लाह से कहा, या अल्लाह, अगर ये सच है तो मुझे खुद दिखा दे। अगली सुबह मैंने देखा वो कमरे में बंद बैठा कुछ मिला रहा था। मैंने दरवाजे के नीचे से झांका। एक शीशी में वो कोई सफ़ेद पाउडर किसी तेल में घोल रहा था। फिर बोल रहा था, अब ये परफ्यूम तैयार हो गया, अब जो भी लगाएगी वो मेरी गुलाम बन जाएगी। मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। मेरा शौहर परफ्यूम नहीं बेचता था, वो शैतान का धंधा करता था। मैं चुपचाप पीछे हट गई। मेरे दिल में खौफ भी था और दुख भी। मैं सोचने लगी, क्या मैं ऐसे आदमी के साथ रह सकती हूँ? मेरी ज़ुबान पर सिर्फ एक जुमला आया, या अल्लाह, ये कैसा इम्तिहान है। इस रात मैंने फैसला किया, मैं सलीम के इस राज को बेनकाब करूंगी। मगर कैसे? रात भर नींद नहीं आई। दिल में एक ही तूफान था, मेरा शौहर जिस पर मैं भरोसा करती थी, वो औरतों को परफ्यूम के बहाने फरेब दे रहा था। मैं बार बार सोचती, आखिर इसने ऐसा क्यों किया? क्या गुर्बत इंसान से ईमान भी छीन लेती है? सुबह हुई तो सलीम हसबे मामूल साइकिल साफ करने लगा। मैं किचन में थी मगर नजरें मुसलसल इस पर थी। इसने अलमारी से वही नीली शीशी निकाली, रुमाल में लपेटी और बैग में रख ली। मैंने दिल में कहा, आज देखूंगी वो करता क्या है। सलीम जैसे ही बाहर निकला मैंने बुर्का पहना और थोड़े फासले पर पीछे चल पड़ी। वो हर घर के दरवाजे पर जाकर आवाज़ देता, परफ्यूम ले लो बहनों, खुशबू जन्नत है। कुछ औरतें हंसती, कुछ दरवाज़ा बंद कर लेती, मगर एक घर के अंदर वो काफ़ी देर रहा।
میں دیوار کے ساتھ چھپ کر سننے لگی۔ اندر سے ہنسی کی آوازیں آ رہی تھیں اور سلیم کی مدھم آواز، یہ والا لگاؤ، قسمت کھل جائے گی۔ میں نے دیوار کے سوراخ سے دیکھا، وہ ایک عورت کے ہاتھ پر پرفیوم لگا رہا تھا اور وہ عورت جیسے مدہوش ہو گئی تھی۔ مجھے سمجھ آ گیا یہ کوئی عام پرفیوم نہیں تھا۔ میں بھاگ کر گھر واپس آ گئی، دل کانپ رہا تھا۔ اب میں خاموش نہیں رہ سکتی تھی۔ میں نے مسجد کے امام صاحب کے پاس جا کر سب کچھ بتایا۔ وہ سن کر کانپ گئے، بولے، بیٹی، یہ شخص جادو کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، یہ حرام اور شیطانی عمل ہے، اللہ ایسے شخص کو مہلت نہیں دیتا، تم ثابت قدم رہو، ہم کچھ کرتے ہیں۔ اگلے دن امام صاحب نے محلے کے کچھ معتبر لوگوں کو بلایا۔ سب نے مشورہ کیا کہ سلیم کے گھر جا کر اصل بات دیکھی جائے۔ رات کے وقت سلیم گھر آیا۔ میں نے ظاہر کیا کہ کچھ نہیں جانتی۔ وہ خوش تھا، جیسے کوئی بڑا کام کر کے آیا ہو۔ میں نے کہا، سلیم، آج تمہارے پرفیوم کی خوشبو بہت الگ ہے، مجھے بھی ذرا دکھاؤ نا۔ وہ مسکرا کر بولا، ارے نہیں، تم پر نہیں لگانا، یہ خاص گاہکوں کے لیے ہے۔ میں نے ضد کی۔ آخر اس نے وہی نیلی شیشی میز پر رکھی، پھر بولا، یہ خوشبو نہیں، جادو ہے۔ میں جیسے پتھر بن گئی۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا، تم پاگل ہو گئے ہو، یہ سب کیا ہے؟ وہ بولا، ہینا، میں غریب تھا، لوگوں نے میرا مذاق اڑایا، اب دیکھو سب میرے محتاج ہیں۔ جو عورت یہ پرفیوم لگاتی ہے وہ میرے زیر اثر آ جاتی ہے، ان کے جسم میں ایسا اثر جاتا ہے کہ وہ ماں بننے کے قابل ہو جاتی ہے۔ یہ میرا راز ہے، اسی سے دولت، عزت اور شہرت ملی ہے۔ میرے آنسو بہنے لگے۔ میں نے کہا، یہ دولت نہیں، لعنت ہے، تم نے رزق حرام کمایا ہے۔ وہ ہنسا اور بولا، تم عورتیں سمجھتی کیا ہو، میں نے زندگی بدل دی ہے۔ میں چپ نہ رہی۔ میں نے کمرے کے دروازے پر پہلے ہی امام صاحب اور 2 آدمی چھپا دیے تھے۔ جیسے ہی سلیم نے بوتل اٹھائی، امام صاحب اندر آ گئے۔ سلیم، رک جاؤ، یہ حرام کام بند کرو۔ سلیم کے ہاتھ سے بوتل چھوٹ گئی۔ وہ غصے سے چیخا، یہ میری کمائی ہے، کوئی نہیں روک سکتا مجھے۔ اچانک بوتل فرش پر گری اور ٹوٹ گئی۔ کمرے میں عجیب سی بدبو پھیل گئی۔ سلیم کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، وہ زمین پر گر گیا، سانس اکھڑنے لگی۔ سلیم کی چیخیں بلند ہوئیں۔ وہ کہہ رہا تھا، مجھے معاف کر دو، میں نے غلط کیا۔ پھر اچانک خاموشی چھا گئی۔ سلیم کا جسم بے جان ہو گیا۔ میں روتی رہی۔ امام صاحب نے کہا، بیٹی، اللہ نے تیرا امتحان لیا مگر تجھے سرخرو کیا۔ شیطان ہمیشہ وقت مانگتا ہے مگر اللہ کی پکڑ سخت ہے۔ میں نے نیلی شیشی کے ٹکڑے جمع کیے اور انہیں زمین میں دفنا دیا۔ میرے دل میں ایک ہی دعا تھی، یا اللہ مجھے اس گناہ کے اثر سے محفوظ رکھنا۔ اس دن کے بعد میں نے قسم کھا لی، میں محنت سے زندگی گزاروں گی مگر حرام رزق کبھی قبول نہیں کروں گی۔ محلے والوں نے بعد میں جانا کہ سلیم کیا کرتا تھا۔ سب کے چہروں پر حیرت تھی مگر دلوں میں خوف۔ سب نے ایک ہی بات کہی، انسان جب اللہ کا دیا رزق چھوڑ کر شیطان کے راستے پر چلتا ہے تو انجام ایسا ہی ہوتا ہے۔ سلیم کا لالچ اس کا انجام بن گیا۔